The Pakistanis have been incredible mediators throughout this process, and we really appreciate their friendship and their efforts. They are the only mediator in this negotiation, while there have been many countries around the world who want to offer their help. पाकिस्तानी ज़बरदस्त मुज़ाकरातकार हैं और इस बातचीत के दौरान पाकिस्तानी वाहिद मुज़ाकरातकार हैं। ये वो बात है जो वाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी कैरोलिन लेविट ने पूरी दुनिया के मीडिया के सामने उस वक्त कही जब पाकिस्तान के चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल आसिम मुनीर तेहरान के अहम तरीन दौरे पर मौजूद थे और उसी वक्त पाकिस्तान के वज़ीर आज़म सऊदी अरब के दौरे पर मौजूद थे। जब से पाकिस्तान इन्वॉल्व हुआ है इस प्रोसेस में और कोशिश कर रहा है, व्हाइट हाउस सदर ट्रम्प दोनों ही तारीफ कर रहे हैं, लेकिन कल की बात बहुत मानी खेज थी और सबसे अहम थी कि इसमें उन्होंने दो बातें की। एक तो ये कहा कि पाकिस्तान इज एन इनक्रेडिबल मीडिएटर और फिर दोबारा उन्होंने कहा पाकिस्तान इज द ओनली मीडिएटर। उनसे सवाल किया गया कि क्या और भी हैं जो कोशिश कर रहे हैं सुलह कराने की, तो उन्होंने कहा नहीं, पाकिस्तान इज द ओनली मीडिएटर। ये तो बड़ी अहम बात है और जाहिर है इससे पता लगता है कि इस सारे मामले में वाशिंगटन कम से कम पाकिस्तान को कितनी अहमियत देता है। मगर इससे पहले कि आपको ये बताएं कि पाकिस्तान की दो अहम तरीन शख्सियात तेहरान और रियाद में क्या कर रही थीं, ये जानना अहम है कि पाकिस्तान की जानिब से शुरू किए जाने वाले सालिसी के इस किरदार को किस जानिब से हिमायत हासिल है। पाकिस्तान की जो मीडिएशन या पाकिस्तान की जो सहूलतकारी या सालिसी की कोशिशें हैं, इसको शुरू करने में बहुत बड़ा किरदार जो है वो मोहम्मद बिन सलमान का है। अगर मैं थोड़ा सा वक्त में जाता हूँ और पहले थोड़े सा माजी में जाता हूँ और बात करता हूँ, तो 12 और 13 मार्च को जब पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और साथ में उनके फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने सऊदी अरब का दौरा किया था और उस सऊदी अरब के दौरे में उन्होंने जद्दा में मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात की थी। ये रमज़ान के दौरान जो है वो दौरा था और उसके बाद जो है उसी दौरान ये बातचीत का सिलसिला सऊदी अरब की जानिब से इंकरेज किया गया था कि पाकिस्तान दोनों साइडों से अच्छे रिलेशनशिप्स एंजॉय करता है। ईरान के साथ उसका 900 किलोमीटर लंबा बॉर्डर भी है, तो इसलिए पाकिस्तान को इंकरेज किया गया था और पाकिस्तान ने एज ए स्टैंड अलोन इनिशिएटिव ये लिया था। सऊदी अरब की हिमायत के साथ साथ पाकिस्तान, तुर्की और मिस्र पर मुश्तमिल एक क्वाड ग्रुप भी इस तमाम बातचीत में अहम किरदार अदा कर रहा है। तो सबसे पहला इजलास उसका 19 मार्च को हुआ जो कि रियाद में हुआ। अरब इस्लामिक ममालिक के जो वज़ीर ख़ारजा का इजलास था उसकी साइडलाइन के ऊपर, जिसमें पाकिस्तान, तुर्की, मिस्र और सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा शरीक हुआ। फिर 29 मार्च को इस्लामाबाद में हुआ और अब 18 अप्रैल को जो है वो तुर्किया के शहर अंतालिया में होगा। अब आते हैं चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के तेहरान के इंतहाई अहम दौरे की तरफ, जिसको मगरबी मीडिया में भी इंतहाई अहमियत का हामिल समझा जा रहा है। इसको तकरीबन सारे बड़े छोटे मीडिया आउटलेट्स ने मेंशन किया है, इसके बारे में तबसरे किए हैं और इसको बड़े ही क्लोजली देखा जा रहा है। समझा ये जा रहा है कि पाकिस्तान जो है इस वक्त एक बहुत अहम किरदार अदा कर रहा है और उनका जो तेहरान जाना जो है वो बहुत मानी खेज है और बाज़ ने तो ये तक कहा है कि शायद इसके ये नतीजे जो हैं किसी न किसी नतीजे पर पहुंच जाए। बल्कि आप अमेरिका की तो बात छोड़ें, आज अमेरिकन मीडिया आपके प्रोग्राम पर आने से पहले मैं थोड़ा सा सोच रहा पढ़ाई कर लूं, तो पढ़ाई करते हुए मुझे नजर आया कि वो इंडियन मीडिया रिकग्नाइज कर रहा है कि हाँ, पाकिस्तान का रोल जो है बहुत अहम हो गया। मेरे ख्याल से जो डेडलॉक था, जो एक जान की सूरत हाल थी पिछले हफ्ते को, जब ये बातचीत का सिलसिला रुका तो खैर नहीं, लेकिन थम गया। आमने सामने बैठे हुए थे, 21 घंटे तक बातचीत चली और वो बातचीत का सिलसिला थम गया। तो उस तनाजुर में अमरीकी हुकाम ये कहते हैं कि जी उनकी बात जो है वो हरफ आखिर है, ईरानी हुकाम कहते हैं कि उनकी बात हरफ आखिर है, हालांकि दोनों की बात हरफ आखिर नहीं है। तो पाकिस्तान एक जो है वो पुल या एक ब्रिज का किरदार जो है वो अदा कर रहा है, एक फैसिलिटेटर के तौर पे था, एक सहूलतकार के तौर पर था। तो उस तनाजुर में क्योंकि अभी दोनों आमने सामने नहीं बैठे, तो बेहतर यही है कि फिर पाकिस्तान की जानिब से इनिशिएटिव लिया गया कि अपनी सालसी के किरदार को मद्देनजर रखते हुए वो तेहरान का दौरा कर रहे हैं। और आज उनकी बाकर खलीफा से मुलाकात हुई है, गुज़िश्ता रोज़ उनको सैयद अब्बास अराक़ची ने खुद रिसीव किया था। और पाकिस्तान एक बीच का रास्ता देख रहा है। इसलिए अगर दोनों साइडें बिल्कुल ही अपनी दोनों फरीक जो है वो अपने मौके पर डटे रहेंगे तो फिर बीच का मसला या बीच का रास्ता या मसले का हल नहीं निकाला जा सकता।
تو یہی میرے خیال سے فوکس ہے اس دورے کا بھی. ایک طرف جہاں آرمی چیف تہران کے دورے پر تھے، وہیں پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف سعودی عرب کے دورے پر تھے، اور اس دوران دو اہم مقاصد ان کے پیش نظر تھے. وزیر اعظم کا دورہ اس تناظر کے اندر ہے، اس پرسپیکٹو میں ہے کہ ایک تو کہ سعودی قیادت کو پاکستان اور سعودی عرب کے دیرینہ تعلقات رہے ہیں، تو اس تناظر میں کہ سعودی قیادت کو لوپ میں رکھا جائے، ان کو اطلاع رکھی جائے کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے. اور دوسرا اس کا پہلو یہ بھی ہے کہ سعودی عرب نے حال ہی میں ہمارے ایک اور گلف ملک نے پاکستان سے اپنے رکھوائے گئے پیسے جو ہیں وہ جو میچور ہو رہے تھے وہ واپس لینے کی بات کی. تو سعودی عرب اور قطر جو ہے اس میں اسٹیپ ان ہوا اور انہوں نے کہا کہ یہ جو آپ کا جو گیپ آ رہا ہے ہم اس کو پورا کریں گے، اور اسی تناظر میں وزیر اعظم شہباز شریف جو ہے وہ سعودی عرب بھی گئے. ان تمام دوروں اور بیک ڈور ڈپلومیسی کے باوجود پاکستان کی جانب سے ان تمام معاملات کو بلو دا ریڈار رکھا جا رہا ہے. پاکستان اس بات کو سمجھتا ہے کہ اگر وہ اپنے آپ کو اپنے رول کو بڑھا چڑھا کے پیش کرے گا یا زیادہ پروجیکٹ یا زیادہ لائن لائٹ میں آئے گا تو مسائل بڑھ سکتے ہیں، کیونکہ اسپوائلرز جو ہیں جو وہ لوگ یا وہ حکام جو نہیں چاہتے کہ یہ معاملات چل سکیں، پاکستان کسی طرح پروگریس کر سکے اس پرٹیکولر لے کے، اور وہ اس لیے نہیں چاہتے کہ امن نہ آئے، وہ اس لیے وہ اس تناظر میں دیکھتے ہیں یا اس کن ذہنیت سے دیکھتے ہیں کہ کیونکہ پاکستان یہ کر رہا ہے تو اس کو نہیں کرنا چاہیے، یہ نہیں ہونا چاہیے. تو اس لیے اسلام آباد میں ہم نے دیکھا کہ ترجمان دفتر خارجہ طاہر حسین اندرابی سے جب بارہا سوال کیا گیا تو ان کا یہی کہنا تھا کہ پاکستان اپنے گڈ آفیسز جو کہ یو این اقوام متحدہ کی جو نیگوسیٹنگ ٹیبل کی جو ٹرم ہے جس میں سب سے لوئسٹ اینڈ پہ آتا ہے، سب سے پہلے گڈ آفیسز ہوتا ہے، پھر فیسیلیٹیشن ہوتی ہے سہولت کاری، اس کے بعد آربیٹریشن ہوتی ہے، اور اس کے بعد میڈیشن ہوتی ہے جو ثالث. ڈے ون سے پہلے دن سے جو ہے اسٹیو وٹکاف جو امریکی صدر کے خصوصی ایلچی برائے مشرق وسطیٰ ہیں، انہوں نے تو پاکستان کو میڈیٹر ہی کہا تھا یا ثالث ہی کہا تھا، لیکن اسلام آباد اپنے رول کو جو ہے وہ نیچے رکھا ہوا ہے، اور وہ اس کو یہ بات کا ادراک ہے اسلام آباد کو کہ اگر جہاں بھی اس نے اپنے رول کو بڑھانے کی کوشش کی، کیونکہ یہ معاملہ اتنی حساس نوعیت کا ہے، اتنی نزاکت کا ہے کہ جہاں پر کسی بھی سائٹ کا کسی بھی فریق کا اگر اعتبار آپ سے تھوڑا سا بھی ڈگمگایا ہے تو پورا کا پورا معاملہ جو ہے پورا کا پورا پروسیس جو ہے وہ سٹل ہو جائے گا، وہ ختم ہو جائے گا، جو کہ کوئی افورڈ نہیں کر سکتا. اس لیے میرے خیال سے اس میں میرے پرسپیکٹو میں یا میری نظر میں اس میں اتنی زیادہ ریڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. واشنگٹن میں موجود ڈان کے نمائندے انور اقبال سمجھتے ہیں کہ امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات کا ایک اور دور 2 دن سے لے کے 1 ہفتے کے دوران شروع ہو سکتا ہے، اور اس دوران پیش رفت کی امید بھی ہے. کب پہ کچھ لوگوں نے کہا 2 دن میں، کچھ نے کہا 1 ہفتے میں، مختلف اسپیکولیشن ہے، کوئی حتمی بات نہیں ہے، لیکن 2 دن سے لے کے 1 ہفتے تک کی بات کی جا رہی ہے. ایگزیکٹ تاریخ پوچھا گیا تو ان کا جواب وہی تھا جو ہماری وزارت خارجہ یہ وائٹ ہاؤس میں بھی پوچھا گیا بریفنگ میں، تو ہمارے وزارت خارجہ کا تھا کہ ابھی تک کوئی ڈیٹ طے نہیں ہوئی ہے لیکن جلدی ہو سکتے ہیں، اور بلکہ یہ بھی کہا گیا کہ اس دفعہ کامیابی کی امید زیادہ ہے. صدر ٹرمپ نے بھی یہ بات کی کہ اس دفعہ کامیابی کی امید زیادہ ہے. آپشن پہ جو گفتگو ہو رہی ہے وہ 3 ہو رہی ہے کہ ٹاکس فوکس کر رہی ہیں 3 چیزوں پہ. ایک تو آبنائے ہرمز، دوسرا نیوکلیر مٹیریل جو ہے ایران کا، تیسرا یہ کہ یقین دہانی امریکہ کی طرف سے کہ یہ جو جنگ بندی ہے یہ عارضی نہیں ہوگی، مستقل ہوگی. مزید نیوز اپ ڈیٹس اور ڈیجیٹل سٹوریز کے لیے سبسکرائب کریں ڈان نیوز پاکستان.